पारा नंबर 9 सूरत अल-आराफ आयत नंबर 163। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वस्अलहुम अनिल क़र्यतिल्लती कानत हादिरतल बहरी इज़ यअदून फिस्सबति इज़ तअतीहिम हितानुहुम यौम सबतिहिम शुर्अन व यौम ला यस्बितून ला तअतीहिम कज़ालिक नबलूहुम बिमा कानू यफ़्सुकून। वस्अलहुम अनिल क़र्यतिल्लती कानत हादिरतल बहर इज़ यअदून फिस्सबति इज़ तअतीहिम हितानुहुम यौम सबतिहिम शुर्अन व यौम ला यस्बितून ला तअतीहिम कज़ालिक नबलूहुम बिमा कानू यफ़्सुकून। वस्अलहुम और पूछिए उनसे अनिल क़र्यति उस बस्ती के बारे में अल्लती वो जो कानत थी वो हादिरत किनारे पर अल बहरी समंदर के इज़ जब यअदून वो ज्यादती करते थे फिर सब्त के बारे में हफ्ते के दिन में इज़ जब तअतीहिम आती थी उनके पास हितानुहुम मछलियां उनकी यौम सबतिहिम दिन उनके हफ्ते के शुर्अन जाहिर होकर व यौम और जिस दिन ला यस्बितून वो सब्त यानी हफ्ते का दिन ना मनाते ला तअतीहिम ना वो आती थी उनके पास कज़ालिका इसी तरह नबलूहुम हम आजमाते थे उन्हें बिमा बवजह उसके जो कानू थे वो यफ़्सुकून वो नाफरमानी करते। और आप उन लोगों से उस बस्ती वालों का जो कि दरिया के करीब आबाद थे उस वक्त का हाल पूछिए जबकि वो हफ्ते के बारे में हद से निकल रहे थे, जबकि उनके हफ्ते के रोज तो उनकी मछलियां जाहिर होकर उनके सामने आती थी और जब हफ्ते का दिन ना होता तो उनके सामने ना आती। हम उनकी इस तरह पर आजमाइश करते थे इस सबब से कि वो बेहुक्मी किया करते थे। वस्अलहुम हम से मुराद यहूद है यानी उनसे पूछिए। इसमें यहूदियों को ये बतलाना भी मकसूद है कि इस वाक़े का इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बखूबी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सदाकत की भी दलील है क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से वही के बगैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़े का इल्म हो ही नहीं सकता था। इस बस्ती का तायुन में इख्तलाफ है, कोई इसका नाम तिब्रिया बताता है, कोई ईलिया बताता है और कोई शाम की कोई बस्ती जो समंदर के करीब थी ये बतलाता है। बहरहाल ये मदियन और कोहितूर के दरमियान कुलज़म के साहिल पर थी, दरियाए कुलज़म के साहिल पर। हीतानुन हूत उनकी जमा है, इसका मतलब है मछली। शुर्अन शारी उनकी जमा है, यानी इसका मतलब ये हुआ कि पानी के ऊपर उभर कर मछलियां सामने आ जाती। ये यहूदियों के उस वाक़े की तरफ इशारा है जिसमें उन्हें हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार करने से मना कर दिया गया था, लेकिन बतौर आजमाइश हफ्ते वाले दिन मछलियां कसरत से आती और पानी के ऊपर जाहिर होकर उन्हें दावत शिकार देती और जब ये दिन गुजर जाता तो इस तरह से ना आती।
بالآخر یہودیوں نے ایک ہیلا کر کے حکم الہی سے تجاوز کیا کہ گڑھے کھود لیے تاکہ مچھلیاں اس میں پھنسی رہیں، اور جب ہفتے کا دن گزر جاتا تو پھر انہیں وہ پکڑ لیتے۔ حالانکہ یہود کو اس بات کا بخوبی علم تھا کہ ہمیں منع کیا گیا ہے اور ہمیں حکم ہے کہ ہفتے والے دن ہم کوئی کام نہ کریں، صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں یا پھر چھٹی کریں، لیکن انہوں نے مچھلیاں پکڑ لی تھیں، جس کا ذکر ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، سمجھ چکے ہیں، غور کر چکے ہیں۔ یہ مچھلیاں آخر سبت ہی کے دن سطح پر سامنے کیوں ابھر کر آتی اور سبت کے سوا باقی دنوں میں، ہفتے کے علاوہ باقی دنوں میں کیوں نہ آتی؟ یہ اس لیے ہوتا تھا کہ ہم ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے ان کو آزمائش میں ڈال رہے تھے۔ نیکی نیکی کو کھینچتی ہے اور برائی برائی کو دعوت دیتی ہے۔ اگر ہم بھی سچی نیت سے سچی توبہ کر لیں، گناہوں سے باز آ جائیں، تو یقیناً اللہ تعالی ہماری مدد فرمائیں گے اور ہمارے لیے نیکیوں کے دروازے کھلیں گے۔ لیکن اگر ہم چور دروازے جاری رکھیں گے، آن رکھیں گے، ان کو بند نہیں کریں گے اور موقع ملنے کی دیر ہے، تو پھر تو ہم نیک نہ ہوئے نا، پھر تو اللہ تعالیٰ کو تو خوب پتہ ہے۔ اب اس واقعے سے ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ ہمارے لیے یہی سبق ہے کہ جیسے یہودیوں کے لیے وہ دن مقرر تھا، اس دن وہ کوئی دنیاوی کام نہ کرتے، انہیں اجازت نہیں تھی، بالکل اسی طرح جمعے کے دن نماز کے اوقات میں ہر قسم کا کاروبار، لین دین حرام ہو جاتا ہے، سوائے مسافر، عورت یا بچے کے۔ لیکن یہود ڈٹ کر خلاف ورزی کرتے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی۔ آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے ڈٹ کر نیکیاں کرنی ہیں یا ڈھیٹ ہو کر گناہوں پہ ڈٹے رہنا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں گناہوں سے محفوظ فرمائے اور نیکیوں کی ہمیں توفیق فرمائے، آمین۔ وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ إِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ إِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ كَذَلِكَ نَبْلُوهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ۔ كَذَلِكَ، بالکل اسی طرح ہم آزمایا کرتے ہیں۔ اے اللہ، اول تو ہمیں آزمائش سے بچانا، محفوظ رکھنا، اگر کوئی آ جائے تو سرخرو کرنا، کامیاب کرنا۔ كَذَلِكَ نَبْلُوهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ،